बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और आपकी खिदमत में हाजिर हैं अपने यूट्यूब चैनल रिपोर्ट टाइम के साथ। नाज़रीन, आज आपसे डिस्कस करेंगे चूँकि इलेक्शन में अभी चंद दिन बाकी हैं, 8 फरवरी को इलेक्शन होने जा रहे हैं, और क्या इस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई उम्मीद की किरण बाकी है कि जो उनके कैंडिडेट्स हैं वो बाकायदा अपनी जमात को ज्वाइन कर सके। जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो सीनियर वकील हैं सलमान अकरम राजा साहब, उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में एक पटिशन दाखिल की थी जिसको लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को रेफर कर दिया। उन्होंने कहा जी कि आप पहले इलेक्शन कमीशन में जाएं। वो पटिशन क्या थी, उसमें उन्होंने कहा जी कि चूंकि पहले इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस लिया, और लेकिन उन्होंने जो तहरीक इंसाफ थी जो बतौर जमात थी उसको उन्होंने तहलील नहीं किया। तो इसके बाद क्या हुआ कि इसके बाद पेशावर हाई कोर्ट में केस गया। पेशावर हाई कोर्ट ने पीटी के हक में इसका फैसला सुनाया, जिसके बाद ये सुप्रीम कोर्ट में केस गया, जहां पर काजी साहब जो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा, उनकी सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस सुना और उनसे बल्ले का निशान वापस ले लिया। ये तो हम डिस्कस करते रहे हैं कि बल्ले का निशान जो सुप्रीम कोर्ट से फैसला आया है ये कोई इतना बहुत वो अच्छा फैसला नहीं है जिससे कोई जमहूरियत की कोई खिदमत नहीं हुई, बल्कि इसके अफेक्ट्स होंगे, आफ्टर शॉक्स जो हैं उसके नज़र आएंगे। अच्छा जी, अब जो है कि इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने एक नए सिरे से जदोजहद शुरू कर दी है। उन्होंने जो एक कानूनी नुक्ता है इसमें जो उन्होंने रिलीफ लेने की कोशिश की है, उसमें ये उन्होंने कहा जी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन से पहले जो किसी भी हलके के मेंबर्स होते हैं, कैंडिडेट होते हैं जो कि अपनी जमातों की जानिब से इलेक्शन लड़ते हैं, या उसमें वो उस हलके से जो आज़ाद उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा ले रहे होते हैं, उनकी एक फहरिस्त जारी करता है, एक लिस्ट जारी करता है, एक फॉर्म जारी करता है जिसको फॉर्म 33 कहते हैं। उन्होंने कहा जी कि इस वक्त जो तहरीक इंसाफ है ये इलेक्शन कमीशन में बतौर एक जमात दर्ज है, इसका अंदराज है, जमात को ख़त्म नहीं किया गया, लेकिन सिर्फ जो है उससे निशान जो लिया गया उसका इंतखाबी निशान वापस लिया गया। इसलिए चूँकि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग थे, जब ये नॉमिनेशन पेपर दाखिल उन्होंने करवाए थे, तो नॉमिनेशन पेपर दाखिल करवाते वक्त उन्होंने एक डिक्लेरेशन दिया था। उन्होंने कहा जी कि हम अपने नॉमिनेशन जो है वो पीटीआई की जानिब से दाखिल करवा रहे हैं, हम आज़ाद उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रहे। इसलिए उन्होंने कहा जी कि मैंने भी जब नॉमिनेशन दाखिल करवाए एक डिक्लेरेशन दिया, एक टिकट अपनी जमात का साथ दिया कि हम पीटीआई की जानिब से इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। तो लिहाजा जो इस वक्त फॉर्म 33 जारी किया गया है, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फॉर्म 33 जारी करता है, उसमें मेरे हलके से मेरा जो नाम है वो एक आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर ना लिया जाए या ना लिखा जाए, बल्कि उसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार के तौर पर उसमें नाम लिखा जाए। अच्छा, ये उन्होंने क्यों कहा? जारी बात है, अगर ये सलमान अकरम राजा साहब को ये रिलीफ इसमें मिल जाता है या उसमें उनको कोई उम्मीद है कि रिलीफ मिल गया, तो फ़ायदा ये होगा कि पूरे मुल्क में पाकिस्तान भर में जितने भी कौमी और सूबाई असम्बलियों पर तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट्स हैं जो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, तो उनके पास एक ऑप्शन आ जाएगा। ऑप्शन ये होगा कि वो इस फैसले की बुनियाद पर अगर सपोज उनके हक में आता है तो अपनी जमात को ज्वाइन कर सकेंगे, नंबर 1। नंबर 2, उसमें यह होगा फिर कि वो ज़्यादा उम्मीदवार जो हैं उनको फिर वो आगे पीछे नहीं जाएंगे या वहाँ ये उनको ख़रीदा नहीं जाएगा, तो उन पर आर्टिकल जो है वो आइन के आर्टिकल का इतलाक भी हो जाएगा कि फ्लोर क्रॉसिंग का वो आप नहीं कर सकेंगे। इसलिए ये एक उन पर एक किस्म का चेक लग जाएगा। तो तीसरा ये है कि पीटीआई को जो सबसे बड़ा इसका जो फ़ायदा फिर पहुंचेगा उसमें ये है कि जो उनके रिज़र्व कैंडिडेट्स की सीटें हैं, जो ख़वातीन की सीटें हैं, जो अगर उनके जो उम्मीदवार जीतेंगे अपनी जमात को ज्वाइन करेंगे तो वो भी हासिल कर सकेंगे, और जो माइनॉरिटीज़ की 10 सीट्स हैं उसमें भी उनको हिस्सा मिल सकेगा। लेकिन ये एक बहरहाल एक प्रोसेस है और एक मुश्किल प्रोसेस है। इसमें रिलीफ मिल भी सकता है, लेकिन इसके चांसेस जो है अभी 50-50 आप कह सकते हैं। वो इसलिए कि अभी इलेक्शन में चंद दिन बाकी हैं, और इलेक्शन की
صورتحال یہ کہ جب لاہور ہائی کورٹ میں یہ کیس چل رہا تھا تو انہوں نے لاہور ہائی کورٹ نے سلمان اکرم راجہ صاحب کو انہوں نے کہا جی آپ الیکشن کمیشن میں رجوع کریں. اچھا یہ الیکشن کمیشن میں چل گیا. الیکشن کمیشن میں اس کیس کی سماعت ہوئی چیف الیکشن کمیشن کی سربراہی میں. دوسرے ممبرز جو تھے وہ بھی اس میں شامل تھے. تو اس میں وہ کافی اس میں ڈسکشن ہوئی جس میں انہوں نے کہا جی یہی موقف بنایا کہ ہماری جماعت موجود ہے اس لیے ہمارا نام جو ہے فارم 33 میں شامل کیا جائے. تو ایک موقع پر جیسے وہ چیف الیکشن کمیشنر نے یہ بھی کہا جی کہ اگر آپ کیا چاہتے ہیں کہ آپ کی جو جماعت ہے اس کو پھر اس کا نام بھی ہٹا دیا جائے. تو یہ ظاہر بات بہت ایک وہ سویئر قسم کے ریمارکس تھے, یہ آبزرویشن تھی, یہ نہیں آنی چاہیے تھی کیونکہ یہ کسی جماعت کا ہٹانا یا اس کا نام اندراج کرنا یہ تو پارلیمنٹ کا کام ہے, یا پارلیمنٹ سے یہ ایک ریفرنس ہے جو سپریم کورٹ میں جائے گا. تو اس پہ انہوں نے یہی کہا جی کہ یہ آپ کا اختیار نہیں ہے, یہ یہ جو حکومت ہے فیڈرل گورنمنٹ ہے یہ وہ ڈکلیریشن جاری کرتی ہے, وہ سمجھتی ہے کوئی جماعت اس کے وہ 3 جو سٹیپ ہوتے ہیں, یا تو کوئی دہشت گرد کارروائیوں میں وہ اس کو ملوث ہے, یا اس کا ملکی سلامتی کے خلاف وہ کام کر رہی ہے, یا تیسرا یہ ہے کہ اگر وہ اس کے کوئی فارن فنڈنگ ایسی ثابت ہوتی ہے جس کی بنا پر اس کو تحلیل کیا جائے. تو اس صورت میں بھی فیڈرل گورنمنٹ خود سے کسی جماعت کو تحلیل نہیں کر سکتی, بلکہ وہ اس کا جو ریفرنس ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھجوائے گی. اور اس میں ٹنیور بھی ہے کہ 15 دن کے اندر یہ ریفرنس بھجوانا بھی ضروری ہے. اور اس کے بعد جو اس کا ڈیسیجن ہے کسی جماعت کو تحلیل کرنے یا نہ کرنے کا, یہ الیکشن کمیشن نے نہیں کرنا, یہ سپریم کورٹ نے کرنا ہے. سپریم کورٹ اس پہ کیا ڈیسیجن لیتی ہے. بہرحال جی وہ الیکشن کمیشن نے ساری ان کی بات سنی, روداد سنی. انہوں نے یہ بھی کہا جی کہ آپ ہمارے پاس آ گئے ہیں تو صاحب پیرالل آپ نے سپریم کورٹ کی جورسڈکشن جو ہے اس کو بھی استعمال کیا, آپ وہاں پر بھی چلے گئے ہیں. تو انہوں نے کہا جی الیکشن کو دن ہی بہت تھوڑے رہ گئے, چند رہ گئے, آپ نے جو اپنے ویب سائٹ پہ جو فارم جاری کرنے کے بھجوانے اس میں ہمیں ترمیم کر کے فارم 33 میں ہمارا نام ڈالیں. الیکشن کمیشن اس پہ فیصلہ محفوظ کیا, لیکن اس میں بہت کچھ زیادہ ایسچ کوئی ہوپ فل اس کے لیے پی ٹی آئی کے لیے نہیں ہے. لیکن پھر بہرحال جو بال ہے نظر آ رہا ہے, اگر یہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس کی کورٹ میں چلی جاتی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس کیس کی سماعت کرتی ہے, اس پہ وہ اگر اپنا فیصلہ دیتی ہے تو یقیناً ایک جو ہے امید کی کرن جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے سٹل موجود ہے, اگر ان کو اس کا نام جو ہے اس میں شامل کر لیا جاتا ہے بطور پارٹی امیدوار فارم 33 میں. تو ناظرین یہ ایک پروسیس ہے, اس پروسیس میں اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ ابھی الیکشن کے لیے ٹائم بہت تھوڑا ہے, لیکن اگر سپریم کورٹ اس کو ٹیک اپ کرتی ہے, سنتی ہے, تو یہ ایسا نہیں ہوگا, کیونکہ سپریم کورٹ ایک دن میں بھی وہ سارے کیسز جیسے پینسل سنتی رہی ہے. تو دیکھیں جی اب اس پر چیف جسٹس قاضی صاحب کیا فیصلہ لیتے ہیں, کیس لگاتے ہیں نہیں لگاتے ہیں. پی ٹی آئی والے وہاں پہ بھی ان کی کورٹ سے ایسے ان کے بلے کے نشان والا فیصلہ آیا, کوئی زیادہ ہوپ فل میرا خیال میں نہیں ہوں گے. لیکن پھر بھی جو ہے یہ ابھی اس کا ڈیسائیڈ ہوگا جب یہ کیس اگر لگتا ہے تو اس پہ جو کورٹ ہے وہ اپنا کیا ویو پوائنٹ لیتی ہے کہ پی ٹی آئی کو اس میں ریلیف مل سکے گا یا نہیں مل سکے گا. تو ناظرین یہ تھی کوئی ڈیولپمنٹ جس کے بارے میں آپ سے ڈسکس کرنا تھا. تو اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے, آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ حافظ.